हम देखेंगे, हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे, हम देखेंगे वो दिन के जिसका वादा है, जो लौहे अज़ल पे लिखा है। हम देखेंगे, हम देखेंगे जब जुल्मों सितम के कोहे गरा रूई की तरह उड़ जाएंगे। हम देखेंगे, हम महकूमों के पाँव तले ये धरती धड़ धड़ धड़केगी, और अहले हुक्म के सर ऊपर जब बिजली कड़कड़ कड़केगी। हम देखेंगे, हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे, हम देखेंगे। बस नाम रहेगा अल्लाह का, जो गायब भी है हाजिर भी, जो मंज़िर भी है नाज़िर भी। उठेगा अनल हक का नारा, उठेगा अनल हक का नारा, जो मैं भी हूँ और तुम भी हो, और राज करेगी खल्के खुदा, जो मैं भी हूँ और तुम भी हो। हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे, हम देखेंगे, हम देखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीनो हज़रात, मैं और शहजाद बेग साहब आपके पास हाजिर हैं। फैज़ अहमद फैज़ आलमी फेस्टिवल के सिलसिले में आलमी मुशायरा पार्ट 1, और आज के इस मुशायरे की सदारत किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, डॉक्टर सादत सईद साहब फरमाएंगे। एक नज़रियाती शायर, अदीब, और उनकी खूबियां बेशुमार हैं। उनके साथ हमारे एक और दोस्त, जिनका सफर पिंडी से शुरू होकर सऊदी अरब में और यूएई में, और सऊदी अरब में ख़ास तौर पर उर्दू अदब की जो परवरिश उन्होंने की है, और वहाँ बाकायदा उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से और उनके दूसरे साथियों को हम सब लोग सलाम पेश करते हैं कि दियार गैर में उन्होंने उर्दू अदब की शम्मा को रोशन किया। वो वापस आ चुके हैं इस्लामाबाद पिंडी में, लेकिन वो ऑर्गेनाइजेशन अब भी काम कर रही है। उनका नाम है जनाब नसीम सहर, रावलपिंडी से। बहुत अच्छे दोस्त, छोटे भाई, पब्लिशिंग अदारा है उनका, बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं। उनके काम की नुमाइश दुनिया के बेशुमार ममालिक में हो चुकी है। कई किताबों के मुसन्निफ हैं, पंजाबी और उर्दू में लिखते हैं, खूबसूरत गज़ल कहते हैं, जनाब आगा निसार साहब। तअल्लुक़ उनका आरफ वाला से है, मेरी उनसे काफ़ी ज़्यादा मुलाकातें हैं। बहुत उस्ताद शायर हैं, हमारे दोस्तों में से हैं। बहुत अच्छी नज़म लिखते हैं, बहुत अच्छी गज़ल लिखते हैं, और किसी शायर की तारीफ इतनी ही बहुत अच्छी होती है कि एक शायर बहुत अच्छी गज़ल कह सकता है, शेर कह सकता है, और बहुत अच्छी नज़म कह सकता है। मेरी मुराद यूनुस मतीन साहब हैं। जब मैंने शुरू में
हल्का अरबाब ज़ौक़ में जाना शुरू किया तो वहाँ पे हम तलाश कर रहे थे, हालांकि लाइलपुर उस जमाने में एक तरकीब पसंद लोगों की जगह थी, वहाँ मजदूरों के दिन रात गुजरते थे, वहाँ बेशुमार लीडरान भी पैदा हुए। तो मुझे एक अच्छे शायर जैसे अफजल हसन रंधावा साहब से मुलाकात हुई, तो उसी नजरियाती हवाले से एक बहुत खूबसूरत, हमसे बड़े थे, बहुत अच्छे शायर और एक मेरा नजरियाती साथी जनाब अरशद जावेद साहब, वो आज हमारे इस मुशायरे में मौजूद हैं। अल्लाह ताला उनको तंदुरुस्ती दे। आपसे भी दरख्वास्त है कि उनकी सेहत के लिए दुआ करें। बहुत अच्छे दोस्त, और उन्होंने, कुछ लोग होते हैं जो छोटी उम्र में ही बहुत ज्यादा काम कर लेते हैं। एक एस्टैब्लिश पब्लिशिंग अदारा है उनका, खूबसूरत चेहरा, खूबसूरत शायरी, कई किताबों के मुसन्निफ, अपनी पहचान आप हैं वो जनाब हसन अब्बासी साहब। मेरी उनसे मुलाकात दोहा कतर में हुई थी, और बहुत अच्छे शायर, उन दिनों में वो वहां पे मुकीम थे, और उनका तल्लुक जनूबी पंजाब से है, लेकिन कमाल की गजल कहते हैं। मेरी मुराद डॉक्टर फरताश सैयद साहब से है। वो तशरीफ रखते हैं हमारे लिए। डॉक्टर फरताश सैयद साहब एक खूबसूरत शायरा जिनका तल्लुक लाहौर से है। मैं अक्सर उनकी गजलें फेसबुक में पढ़ता रहता हूँ, और हल्का अहबाब में भी उनका जिक्र एक अच्छी शायरा की हैसियत से है। खूबसूरत लिखती हैं, बहुत खूबसूरत ख्याल को वो इकट्ठा करके एक शेर की शक्ल में बहुत खूबसूरत तरीके से पेश करती हैं। मेरी मुराद है डॉक्टर सादिया बशीर साहबा। बहुत अच्छे दोस्त हैं, दोनों जुबानों में शायरी करते हैं। एक खूबसूरत शख्स ह्यूस्टन टेक्सास अमेरिका में हैं, और बहुत अच्छी गजल और नज़म कहते हैं। मेरी मुराद अल्ताफ बुखारी साहब हैं। आजकल थोड़े से बीमार लग रहे थे, जब उन्होंने मेरी उनसे 2-3 दिन पहले बात हुई, तो उनके लिए दुआ करें कि वो अल्लाह ताला उनको तंदुरुस्ती दे। इसी तरह ये जो हमारा फैज़ फेस्टिवल, इसकी तरतीबों में कुछ जो दीगर हमारे मेहमानान ख़ुसूसी जो हैं, ये तमाम जो हमारे दोस्त हैं, ये मेहमानान ख़ुसूसी ही हैं। तो जेहलम से उर्दू गज़ल के साथ बारहना अक़ीदत करने वाले प्रोफेसर महमूद पाशा साहब भी हमारे इस मुशायरे में हमारे साथ होंगे। फैसलाबाद से सुखन के नाम से एक अदबी पर्चा मंजर-ए-आम पर आता है, जिसमें आलमी अदब का जो मंजरनामा है बहुत ही खूबसूरत अंदाज में पेश किया जाता है। उसके मुदीर आला मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर जफर हुसैन तस्कीन साहब भी हमारे इस मुशायरे में हमारे साथ होंगे। लाहौर से नसाई अदब के हवाले से चंद बड़े अहम नाम जो हमारे सामने आए, उनमें एक नाम मोहतरमा लुबना सफदर साहबा का भी है, वो भी हमारे इस मुशायरे का हिस्सा होंगी। इसी तरह इस्लामाबाद, जहां पर उर्दू गजल के बहुत सारे खूबसूरत शायर और शायरात मौजूद हैं, एक तवाना आवाज मोहतरमा ज़हरा बतूल ज़हरा साहबा भी हमारे साथ मौजूद होंगी। लाहौर जो दुनिया का एक तीसरा बड़ा अदबी दबस्तान है, वहां पर उर्दू गजल के बहुत बहुत बड़े नाम हमारे सामने आते हैं। इन्हीं में से नई नस्ल के हवाले से एक अहम नाम जनाब डॉक्टर गाफर शहजाद साहब भी हमारे इस मुशायरे में हमारे साथ मौजूद होंगे। अमेरिका शिकागो से नई और पुरानी गजल के हवाले से यकसा मकबूलियत हासिल करने वाले शायर मोहतरम आबद रशीद साहब भी हमारे इस मुशायरे का हिस्सा होंगे। इसी तरह
इंग्लैंड से नई नस्ल का एक अहम नाम जनाब सज्जाद हैदर, जो कि बहुत ही खूबसूरत पैराए में गज़ल कहते हैं, वो भी हमारे इस मुशायरे में शरीक होंगे। इसी तरह साहिवाल से मोहतरम मुबश्शिर सईद भी हमारे इस मुशायरे में अपनी भरपूर जो तवाना गज़लें हैं वो अता करेंगे। इस्लामाबाद से एक खूबसूरत नाम जनाब सलीम अख्तर भी हमारे इस मुशायरे में शरीक होंगे। और इसी तरह फैसलाबाद से जनाब मसूद अख्तर, जो नात और उर्दू गज़ल के हवाले से नई नस्ल में उनका शुमार है, बहुत अच्छी तवाना गज़ल कहते हैं, वो भी इस मुशायरे में शरीक होंगे। इस तरह ये पार्ट 1 जो हमारा बियाद फैज़ आलमी मुशायरा है, इंशाअल्लाह ताला ये हफ्ता 13 फरवरी की शब पेश किया जाएगा। और आप सबको दरख्वास्त है कि आप इस मुशायरे को देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि ये सिलसिला और आगे बढ़े। तो मैं अब चाहूँगा कि मेज़बान होने के नाते मोहतरम साबर रज़ा साहब, जो बरतानिया में उर्दू अदब की शम्मा रोशन किए हुए हैं, एक अरसा दराज से 4 दहाइयाँ हो गई इस सफ़र को, मैं उन्हें तहसीन भी पेश करता हूँ और उनसे दरख्वास्त भी करूँगा, वो कारवान अदब और उर्दू टाइम टीवी की नुमाइंदगी करते हुए आज के मुशायरे का जो शम्मा जो है वो रोशन करें अपने अशार से। सबसे पहले तो फैज अहमद से शुक्रिया जनाब शहजाद बेग साहब। फैज साहब का 2 शेर सुना देता हूँ, उसके बाद मैं अपना। हम के ठहरे अजनबी इतनी मुलाकातों के बाद, क्या बात, क्या बात। हम के ठहरे अजनबी इतनी मुलाकातों के बाद, फिर बनेंगे आशना कितनी मुलाकातों के बाद। क्या बात है, क्या बात है। कब नजर में आएगी बेदाग सब्जे की बहार, हाँ, खून के धब्बे धुलेंगे कितनी बरसातों के बाद। क्या बात है, क्या बात है। जनाब सादर सदर की इजाजत से एक गजल के चंद अशार। जी अता हूँ। मेरी बस्ती के साहिर जागते हैं, क्या बात है, क्या बात है। मेरी बस्ती के साहिर जागते हैं, वाह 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 वाह। खुदा के घर में मुनकिर जागते हैं। क्या बात है, क्या बात है। मेरी बस्ती के साहिर जागते हैं, हाँ, खुदा के घर में मुनकिर जागते हैं। बात है। तमाशा आस्तीमे सांप का है, हाँ, तमाशा आस्तीमे सांप का है, मगर जितने हैं हाजिर जागते हैं। क्या कहने, क्या कहने। और कफस आबाद में हो गए यकीनन, हाँ, वाह वाह। कफस आबाद में होंगे यकीनन, जो सोते में भी तायर जागते हैं। क्या बात है, क्या बात है। कफस आबाद में होंगे यकीनन, हाँ, जो सोते में भी तायर जागते हैं। तमाशा करने वालों को बताओ, हाँ, तमाशा करने वालों को बताओ, हाँ। तमाशे में भी नाजिर जागते हैं। क्या बात है, क्या बात है। और यकीनन रोशनी रफ्तार होंगे, हाँ, यकीनन रोशनी रफ्तार होंगे, जो ख्वाबीदा मुसाफिर जागते हैं। क्या बात है, क्या बात है। यकीनन रोशनी रफ्तार होंगे, हाँ, जो ख्वाबीदा मुसाफिर जागते हैं। वाह। और शहजाद बेग साहब शेर सुनो कि गरूब हो जाता है जब दिन का सूरज, हाँ, गरूब हो जाता है जब दिन का सूरज, तो जुगनू और शायर जागते हैं। क्या कहने, क्या कहने, क्या बात है, क्या बात है। गरूब हो जाता है जब दिन का सूरज, क्या बात है। तो जुगनू और शायर जागते हैं। जो ख्वाबों के लिए भी सो ना पाए, हाँ, जो ख्वाबों के लिए भी सो ना पाए, हाँ। तो फिर हम किसकी खातिर जागते हैं। क्या बात है। और समझती है जिन्हें ख्वाबीदा दुनिया, हाँ, समझती है जिन्हें ख्वाबीदा दुनिया,
रजा वो समझती है जिन्हें ख्वाबीदा दुनिया, रजा बस वही आखिर जागते हैं। वाह वाह, मेरी बस्ती के साहिर जागते हैं, खुदा के घर में मुनकर जागते हैं। वाह वाह ख़वातीन वाह, हजरात, बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं दरख्वास्त करता हूँ अपने प्यारे दोस्त, छोटे भाई, एक बहुत अच्छे शायर के किताबें उनकी छप चुकी हैं और नात की भी 2 किताबें उनकी छप चुकी हैं। एक बहुत अच्छा पर्चा सुखन के नाम से निकाल रहे हैं और इस पर्चे ने बहुत थोड़े अरसे में इतना अच्छा मटेरियल पेश किया है कि जिसमें लोगों को इन्होंने बहुत पूरी दुनिया से उर्दू अदब के लिए जो लोग काम कर रहे हैं उनके तारुफ को ना ओनली उनके तारुफ के लिए बल्कि नए पढ़ने वालों के लिए, नए लिखने वालों के लिए एक रास्ता बनाया है इस सुखन के नाम से। और इनका एक अपना पब्लिशिंग अदारा है अकाई के नाम से और वो भी उसको चला रहे हैं। बहुत अच्छे शायर, बहुत प्यारे दोस्त, छोटे भाई शहजाद बेग साहब, जनाब। बहुत शुक्रिया साबर रजा साहब। मैं वैसे शायरी में ये भाइयों या दोस्ती को तरजीह जिंदगी भर नहीं दी। मैंने 30 सालों में अच्छी गजल की तलाश की है, चाहे वो दुनिया के किसी भी हिस्से में हो, कारवान अदब का मुशायरा हो या इकाई का हो। हमने टैलेंट को जिस तरह सुखन में छापते हैं, बिल्कुल इसी तरह कारवान अदब में भी हमने पूरी ईमानदारी और दयानतदारी के साथ उर्दू गजल के जितने भी अच्छे शायर हैं उनको पेश किया है। और जो लोग हमारी आवाज सुन रहे हैं, अगर हमारे मुशायरे का हिस्सा बनना चाहते हैं तो हमारे दरवाजे 24 घंटे खुले हुए हैं। फैज साहब ने फरमाया था, हम सहल तलब कौन से फरहाद थे लेकिन, वाह अब शहर में तेरे कोई हमसा भी कहाँ है। वाह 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 वाह। फैज साहब की मोहब्बतों का प्रचार हो और फैज साहब के जो शेर हैं हमारे दिलों में गर्दिश न करें, ये तो हो ही नहीं सकता। मैं चंद अशार एक गजल के आज के मुशायरे की मुनासबत से पेश कर रहा हूँ। अच्छा, इश्क भी हमने किया दोस्त तो नादानी में, वाह वाह वाह। इश्क भी हमने किया दोस्त तो नादानी में, ख्वाब बुनते ही रहे बेसरो सामानी में। क्या बात है, क्या बात है। ख्वाब बुनते ही रहे बेसरो सामानी में, वाह वाह ना खुदाई का किसे होश रहा पानी में। वाह वाह हर कोई डूब गया अपनी निगहबानी में, वाह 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 डूब गया अपनी निगहबानी में। वाह वाह बाप बेटे की सताइश में मगन जो देखा, वाह जिंदगी कहर लगी ऐसी फरावानी में। वाह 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 बेटे की सताइश में मगन जो देखा, वाह जिंदगी कहर लगी ऐसी फरावानी में। वाह तुझको देखूं तो न हो जाऊं मैं पारा पारा, वाह। महवे हैरत हूं तेरे अक्स की हैरानी में। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। तुझको देखूं तो न हो जाऊं मैं पारा पारा, महवे हैरत हूं तेरे अक्स की हैरानी में। वाह। साबर भाई ये शेर देखिएगा, अच्छा, ये फैज की रूह से मुकालमा भी है। तेरी तस्वीर की क्या हमसे हिफाजत होती, वाह। तेरी तस्वीर, कि क्या हमसे हिफाजत होती, वाह। हमसे कुछ भी ना हुआ अपनी परेशानी में। क्या बात है, वाह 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 वाह। कि क्या हमसे हिफाजत होती, आहा, हमसे कुछ भी ना हुआ अपनी परेशानी में। सोचता हूं कि नहीं काम मेरे करने का, वाह सोचता हूं कि नहीं काम मेरे करने का, हर कोई महव है इस अहद की उरियानी में। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। हर कोई महव है इस अहद की उरियानी में। वाह। अपनी कम आएगी ले डूबी हमें भी शहजाद, आहा, अपनी कम आएगी ले डूबी हमें भी शहजाद, हर कोई गर्क जो देखा तेरी अरजानी में। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। हर कोई गर्क जो देखा तेरी अरजानी में, इश्क भी हमने किया दोस्त तो नादानी में।
واہ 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 تے ہی رہے بے سر و سامانی میں۔ واہ واہ واہ۔ خواتین و حضرات، اب ہم چلتے ہیں، جناب مسعود اختر صاحب سے درخواست ہے کہ وہ اپنا کلام پیش کریں۔ جناب مسعود اختر صاحب۔ غزل پیش خدمت ہے۔ عرض کرتا ہوں کہ سرشاری دیوانے کی بات قدیم زمانے کی، سرشاری دیوانے کی بات قدیم زمانے کی، رقاصہ کیا قیمت ہے، رقاصہ کیا قیمت ہے میرا دل بہلانے کی۔ اس لڑکی کو عادت تھی خط میں پھول بنانے کی، خود موسم دے جاتا ہے قسط میرے ہر جانے کی، اور پہلے روزے خبر چھپی لیڈر کے زہرانے کی، تحفہ دشت نوردی کا کچھ راتیں ویرانے کی، تحفہ دشت نوردی کا کچھ راتیں ویرانے کی۔ شاعر نے ضد باندھی تھی ریت کو شعر سنانے کی، آوارہ گردی کا شوق مجبوری گھر جانے کی، نوکریوں میں دفن ہوئی خواہش نام کمانے کی، نغمہ حتمی کوشش ہے چاند کو پاس بلانے کی، نغمہ حتمی کوشش ہے چاند کو پاس بلانے کی۔ اور شعر دیکھیے کہ آخری تیر شکاری کا پہلی سطر فسانے کی، آخری تیر شکاری کا پہلی سطر فسانے کی، شہر کے بوڑھے لوگوں کو عادت ہے مر جانے کی، بلیا آج اجازت دے نچ کے یار منانے کی۔ اور مقطع پیش خدمت ہے کہ اختر میرے سر کا تاج نسبت پاک گھرانے کی، سرشاری دیوانے کی بات قدیم زمانے کی۔ کسی منظر نہ کسی جسم کی عریانی سے، کسی منظر نہ کسی جسم کی عریانی سے، آنکھ حیران ہے خوابوں کی فراوانی سے، جس طرح پیاس میں پانی کا میسر آنا، میں تمہیں دیکھ رہا ہوں اسی حیرانی سے، اے فوائد مجھے دولت کے بتانے والے، شاعری کم تو نہیں تخت سلیمانی سے، آگ اور تیز ہوا دل کو لبھاتے ہیں مگر، گہے مٹی سے میں ڈرتا ہوں گہے پانی سے، بات دنیا کو عقیدت سے بتاؤ کہ سعید، چین ملتا ہے محمد کی ثنا خوانی سے، کسی منظر نہ کسی جسم کی عریانی سے، آنکھ حیران ہے خوابوں کی فراوانی سے۔ عابد رشید مخاطب ہے شکاگو سے، غزل حاضر ہے۔ رزق ملتا رہا کچھ اتنی فراوانی سے، رزق ملتا رہا کچھ اتنی فراوانی سے، ہم خدا ہی سے الجھنے لگے نادانی سے، رزق ملتا رہا کچھ اتنی فراوانی سے، ہم خدا ہی سے الجھنے لگے نادانی سے، اپنی تقصیر کو تقدیر پہ دھر دیتے ہیں، اپنی تقصیر کو تقدیر پہ دھر دیتے ہیں، کتنے سرشار ہیں ہم
जज्बा ईमानी से। अपनी तकसीर को तकदीर पे धर देते हैं, कितने सरशार हैं हम जज्बा ईमानी से। आंख के साथ अगर जहन की खिड़की खोलें, आंख के साथ अगर जहन की खिड़की खोलें, कितने मंजर नजर आ जाएंगे आसानी से। आंख के साथ अगर जहन की खिड़की खोलें, कितने मंजर नजर आ जाएंगे आसानी से। मांगता रहता है हर रोज नई कुर्बानी, मांगता रहता है हर रोज नई कुर्बानी। जब किसी इश्क का आगाज हो कुर्बानी से, मांगता रहता है हर रोज नई कुर्बानी। जब किसी इश्क का आगाज हो कुर्बानी से। उसकी रहमत ये पुकार उठी कि गफ्फार है वो, उसकी रहमत ये पुकार उठी कि गफ्फार है वो। एक ही अश्क बहाया था पशेमानी से। उसकी रहमत ये पुकार उठी कि गफ्फार है वो। एक ही अश्क बहाया था पशेमानी से। दिल बदलता है तो मंजर भी बदल जाते हैं, दिल बदलता है तो मंजर भी बदल जाते हैं। कुछ दिखाई नहीं देता है फिर आसानी से। दिल बदलता है तो मंजर भी बदल जाते हैं। कुछ दिखाई नहीं देता है फिर आसानी से। अब भी बहते हैं कहीं दिल में वो दरिया बनकर, अब भी बहते हैं कहीं दिल में वो दरिया बनकर। उसने लिखे थे मुझे खत जो कभी पानी से। अब भी बहते हैं कहीं दिल में वो दरिया बनकर। उसने लिखे थे मुझे खत जो कभी पानी से। मक्तार्ज है इतना आसान नहीं उनसे निभाना आबिद, इतना आसान नहीं उनसे निभाना आबिद। जिंदगी में जो चले आते हैं आसानी से, इतना आसान नहीं उनसे निभाना आबिद। जिंदगी में जो चले आते हैं आसानी से। रिस्क मिलता रहा कुछ इतनी फरावानी से। हम खुदा ही से उलझने लगे नादानी से। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज। बहुत शुक्रिया साबर रज़ा साहब। ये गज़ल के चंद अशार। चांदनी अश्कबार है जाना, चांदनी अश्कबार है जाना, दिल बहुत बेकरार है जाना। वाह वाह वाह, क्या क्या चांदनी अश्कबार है जाना, दिल बहुत बेकरार है जाना। क्या सितारे फलक से उतरे हैं, क्या सितारे फलक से उतरे हैं, क्या गुलों पर निखार है जाना। क्या कहने, वाह वाह वाह। एक माहौल है मोहब्बत का, एक माहौल है, एक माहौल है मोहब्बत का, एक रंगे बहार है जाना। क्या कहने, क्या कहने, क्या बात, क्या बात। शुक्रिया। पूछने पर बता नहीं सकते, पूछने पर बता नहीं सकते, आँख में क्यों खुमार है जाना। क्या वाह, आँख में क्यों खुमार है जाना। क्या खबर कब फरेब दे जाए, क्या खबर कब फरेब दे जाए, दिल पे कब इख्तियार है जाना। वाह वाह, क्या कहने, क्या कहने। आरज़ू खुशबुओं में रहती है, आरज़ू खुशबुओं में रहती है, जिंदगी पुरबहार है जाना। वाह वाह वाह, आरज़ू खुशबुओं में रहती है, आरज़ू खुशबुओं में रहती है, जिंदगी पुरबहार है जाना। क्या खूब है। तुम मिलो तो कभी मुकम्मल हो, तुम मिलो तो कभी मुकम्मल हो, क्या बात है। ख्वाब जो तार तार है जाना। क्या कहने, वाह ये भी मुकर्रर कर।
तुम मिलो तो कभी मुकम्मल हो। वाह, तुम मिलो। तुम मिलो तो कभी मुकम्मल हो, ख्वाब जो तार तार है जाना, खूब। तुमसे मिलकर सलीम कहता है। आहा, तुमसे मिलकर सलीम कहता है, तू ही दिल का करार है जाना। क्या कहने, क्या कहने, बहुत खूब। बहुत खूब सलीम साहब। चांदनी अश्क बार है जाना, दिल बहुत बेकरार है जाना। शुक्रिया। बहुत अब मैं बिला ताख़ीर मुझे जो हुक्म हुआ है एक दो गज़लों का वो मैं पेश करता हूँ। सबसे पहले मतला समात फरमाइए कि अश्कों से ये उम्र की छागल भर आया हूँ, अश्कों से ये उम्र की छागल भर आया हूँ, जितना गिरिया कर सकता था कर आया हूँ। और कह दो मेरे बचपन से दरवाज़ा खोले, कह दो मेरे बचपन से दरवाज़ा खोले, एक ज़माने बाद मैं अपने घर आया हूँ। और मेरी धड़कन उससे मिलकर चलती रहना, मेरी धड़कन उससे मिलकर चलती रहना, जिससे मिलने तेरे कहने पर आया हूँ। और इनसे लिखो मेरी गुर्बत के अफसाने, इनसे लिखो मेरी गुर्बत के अफसाने, लेकर ये जो टूटे बालों पर आया हूँ। और लफ्ज़ों को आवाज़ नहीं मैं करने वाला, लफ्ज़ों को आवाज़ नहीं मैं करने वाला, अब की बार मैं लेकर चश्मे तर आया हूँ। अश्कों से ये उम्र की छागल भर आया हूँ, जितना गिरिया कर सकता था कर आया हूँ, जितना गिरिया कर सकता था कर आया हूँ। और एक और गज़ल के चंद अशार समात फरमाइएगा। यूं उसकी याद का एक पुरफसूं जहान खुले, यूं उसकी याद का एक पुरफसूं जहान खुले, कि जैसे नीले फलक पर धनक का थान खुले, कि जैसे नीले फलक पर धनक का थान खुले। वो शख्स मौजे मोहब्बत में इस तरह से खुला, वो शख्स मौजे मोहब्बत में इस तरह से खुला, कि जैसे लम्से बहारां से ज़ाफ़रान खुले। मुझे खबर है कि किस समत में सफ़र होगा, मुझे खबर है कि किस समत में सफ़र होगा, अगर कभी मेरी कश्ती का बादबान खुले। अब अरुए हर कसो ना कस हो आँख गोया क्यों, बरुए हर कसो ना कस हो आँख गोया क्यों, किसी किसी पे मेरे दिल की तर्जुमान खुले। मैं खत पुराने अगर सरसरी भी खोलूं तो, मैं खत पुराने अगर सरसरी भी खोलूं तो, गया जमाना मेरे दिल के दरमियान खुले। और कभी तो आके मेरे सामने से वार करे, कभी तो आके मेरे सामने से वार करे, किसी तरह से तो मुझ पे वो मेहरबान खुले, किसी तरह से तो मुझ पे वो मेहरबान खुले। और ये देखना है कि क्या क्या है भेद पोशीदा, ये देखना है कि क्या क्या है भेद पोशीदा, वो मुंतज़िर के कभी बंदे आसमान खुले। यूं उसकी याद का एक पुरफसूं जहान खुले, कि जैसे नीले फलक पर धनक का थान खुले। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। दर्द से दबा कर दो, क्या कहने, दर्द को दर्द से दबा कर दो, चारागर ये भी एक खता कर दो, क्या कहने, क्या कहने, चारागर ये भी एक खता कर दो, जितने सूरज थे तेरी आंखों में, जितने सूरज थे तेरी आंखों में, तेरी आंखों में, उनको तीरा शबों पे वाह कर दो। वाह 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 वाह। जितने सूरज थे तेरी आंखों में, उनको तीरा शबों पे वाह कर दो। क्या कहने, जो तेरी मन्नतों पे उतर आए, जो तेरी मिन्नतों पे उतर आए, उसको एक जोरदार ना कर दो। क्या कहने, क्या कहने,
جو تیری منتوں پہ اتر آئے اس کو ایک زوردار نہ کر دو، اور آج کو آج گھر بنانا ہے، آج کو آج گھر بنانا ہے، کل سے تم واسطہ قطع کر دو۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ آج کو آج گھر بنانا ہے، کل سے تم واسطہ قطع کر دو، زندگانی کی درد مندی کو، زندگانی کی درد مندی کو آپ کو چاہیے بلا کر دو۔ کیا کہنے، کیا کہنے۔ آپ کو چاہیے بلا کر دو، پیار کو پیار گھر بنانا ہے، پیار کو پیار گھر بنانا ہے، خود کو ہر طور سے تباہ کر دو۔ پیار کو پیار گھر بنانا ہے، خود کو ہر طور سے تباہ کر دو، جو تیرے ساتھ ساتھ رہتا ہے اس کو اب وقت ہے جدا کر دو۔ کیا کہنے، کیا کہنے۔ جو تیرے ساتھ ساتھ رہتا ہے اس کو اب وقت ہے جدا کر دو۔ کیا کہنے۔ یہی تبدیلی تو ضرورت ہے، یہی تبدیلی تو ضرورت ہے، جو وفا ہے اسے جفا کر دو۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ جو وفا ہے اسے جفا کر دو، جفا کر دو، اپنے اندر کو اپنے باہر سے، اپنے اندر کو اپنے باہر سے، اپنے باہر سے جتنا ممکن ہو تم خفا کر دو۔ کیا کہنے، کیا کہنے۔ اپنے اندر کو اپنے باہر سے جتنا ممکن ہو تم خفا کر دو، لوگ آ جائیں گے تیرے در پر، لوگ آ جائیں گے تیرے در پر، بس ذرا خود کو تم ہوا کر دو۔ کیا کہنے، کیا کہنے۔ لوگ آ جائیں گے تیرے در پر، بس ذرا خود کو تم ہوا کر دو۔ درد کو درد سے دوا کر دو، چارہ گر یہ بھی تم خطا کر دو۔ اوروں پہ کھولتا ہی نہیں، جو اپنے آپ کو اوروں پہ کھولتا ہی نہیں، وہ اپنی ذات سے آگے کا سوچتا ہی نہیں۔ واہ واہ واہ، کیا بات ہے۔ جو اپنے آپ کو اوروں پہ کھولتا ہی نہیں، واہ واہ، وہ اپنی ذات سے آگے کا سوچتا ہی نہیں۔ کیا بات۔ یہ ایک میں ہوں کہ اس کو بلاتا رہتا ہوں، یہ ایک میں ہوں کہ اس کو بلاتا رہتا ہوں، اور ایک وہ ہے کہ مجھ سے وہ بولتا ہی نہیں۔ واہ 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 واہ، کیا بات، کیا بات۔ ایک غزل ہے، عمر تو رفتہ رفتہ ڈھلتی رہتی ہے، عمر تو رفتہ رفتہ ڈھلتی رہتی ہے، خواہش دنیا لیکن پلتی رہتی ہے۔ واہ واہ واہ، کیا بات ہے۔ عمر تو رفتہ رفتہ ڈھلتی رہتی ہے، خواہش دنیا لیکن پلتی رہتی ہے، بجھنے سے یہ اپنے دیے بچانے ہیں، بجھنے سے یہ اپنے دیے بچانے ہیں، تیز ہوائیاں اکثر چلتی رہتی ہیں۔ واہ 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 واہ، کیا بات ہے، بہت خوب۔ بجھنے سے یہ اپنے دیے بچانے ہیں، تیز ہوائیاں اکثر چلتی رہتی ہے، لڑ گئی ہے کیا اس کی آنکھ پڑوسن سے، واہ واہ، لڑ گئی ہے کیا اس کی آنکھ پڑوسن سے، چوبارے میں بتی جلتی رہتی ہے۔ کیا بات، مقرر جی مقرر۔ ہے کیا اس کی آنکھ پڑوسن سے، چوبارے میں بتی جلتی رہتی ہے، دیکھ کے میرے گاؤں کے ایک چھورے کو، دیکھ کے میرے گاؤں کے ایک چھورے کو، شہر کی لڑکی آنکھیں ملتی رہتی ہے۔ کیا بات، دیکھ کے میرے گاؤں کے ایک چھورے کو، شہر کی لڑکی آنکھیں ملتی رہتی ہے، اپنی سوچ کا ذکر کروں محمود میں کیا، اپنی سوچ کا ذکر کروں محمود میں کیا، اپنی سوچ تو روز بدلتی ہے۔ واہ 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 واہ، کیا بات، تو کیا بات ہے۔ رفتہ ڈلتی رہتی ہے، طریقے انصاف سے نا، واہ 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 واہ، کیا بات۔ غزل آپ کی سماعتوں کی نظر آنکھ کے زندان میں رکھا گیا، آنکھ کے زندان میں رکھا گیا، ہجر کو امکان میں رکھا گیا، دل کے اندر کیا جگہ خالی نہیں، دل کے اندر کیا جگہ خالی نہیں، درد کو دالان میں رکھا گیا، ہائے دوہری ہو گئی میری کمر، ہائے دوہری ہو گئی میری کمر، ایسا کیا سامان میں رکھا گیا، زندگی کر لی گئی اغوا میری،
जिंदगी कर ली गई अगवा मेरी और मुझे तावान में रखा गया। पूछती फिरती हूँ सारे शहर से, पूछती फिरती हूँ सारे शहर से, क्यों दिया तूफान में रखा गया। फलसफा क्या है कि कल ज़हरा बतूल, फलसफा क्या है कि कल ज़हरा बतूल ज़ख्म रोशनदान में रखा गया, आंख के जिंदान में रखा गया, हिजर को इम्कान में रखा गया। बहुत नवाजिश। एक गज़ल के चंद अशार आप सब अहबाब की नज़र कर रही हूँ। किसी से यूँ मोहब्बत कर रही हूँ, किसी से यूँ मोहब्बत कर रही हूँ, यूँ लगता है इबादत कर रही हूँ। किसी से यूँ मोहब्बत कर रही हूँ, यूँ लगता है इबादत कर रही हूँ। तेरी तस्वीर हर कमरे में रख कर, तेरी तस्वीर हर कमरे में रख कर, मैं घर को खूबसूरत कर रही हूँ। तेरी तस्वीर हर कमरे में रख कर, मैं घर को खूबसूरत कर रही हूँ। दिखाते हैं उसे भी साथ मेरे, दिखाते हैं उसे भी साथ मेरे, मैं आईनों पे हैरत कर रही हूँ। मिला है वो तो हर एक फैसले में, मिला है वो तो हर एक फैसले में, न जाने क्यों मैं उजलत कर रही हूँ। दिया एक हाथ में आया है ऐसा, दिया एक हाथ में आया है ऐसा, सितारों पर हुकूमत कर रही हूँ। दिया एक हाथ में आया है ऐसा, सितारों पर हुकूमत कर रही हूँ। कहीं मैं नींद में ही मर न जाऊँ, कहीं मैं नींद में ही मर न जाऊँ, उसे सपने में रुखसत कर रही हूँ। मेरा अंजाम लुबना जाने क्या हो, मेरा अंजाम लुबना जाने क्या हो, कि कुछ कहने की जुर्रत कर रही हूँ। किसी से यूँ मोहब्बत कर रही हूँ, यूँ लगता है इबादत कर रही हूँ। बहुत शुक्रिया। जी, मैं गाफिर शहजाद अपना कलाम पेश करता हूँ। एक गज़ल के कुछ अशार पेश खिदमत हैं। अर्ज़ किया है कि रुके रहे तो कहीं यूँ न हो कि मर जाएं, रुके रहे तो कहीं यूँ न हो कि मर जाएं, खुला हुआ है इशारा चलो गुज़र जाएं। रुके रहे तो कहीं यूँ न हो कि मर जाएं, खुला हुआ है इशारा चलो गुज़र जाएं। रवां हैं सड़कों पे जो लोग क्या वो ज़िंदा हैं, रवां हैं सड़कों पे जो लोग क्या वो ज़िंदा हैं, अगर हैं ज़िंदा कहो इनसे अपने घर जाएं। रवां हैं सड़कों पे जो लोग क्या वो ज़िंदा हैं, अगर हैं ज़िंदा कहो इनसे अपने घर जाएं। ये शहर शहर सगां है सो अब ये लाजिम है, ये शहर शहर सगां है सो अब ये लाजिम है, अगर ज़ुबान नहीं कटती तो इनके सर जाएं। ये शहर शहर सगां है सो अब ये लाजिम है, अगर ज़ुबान नहीं कटती तो इनके सर जाएं। है इंतज़ार इन्हें मौत चल के पास आए, है इंतज़ार इन्हें मौत चल के पास आए, ये हौसला ही नहीं लोग खुद ही मर जाएं। है इंतज़ार इन्हें मौत चल के पास आए,
یہ حوصلہ ہی نہیں لوگ خود ہی مر جائیں۔ جو سامعین ہیں ان سے میری گزارش ہے، جو سامعین ہیں ان سے میری گزارش ہے، بڑھائیں اپنے قدم شور میں اتر جائیں۔ جو سامعین ہیں ان سے میری گزارش ہے، بڑھائیں اپنے قدم شور میں اتر جائیں۔ ہمارا عہد تو ایک عہد ناسپاساں ہے، ہمارا عہد تو ایک عہد ناسپاساں ہے، چڑھاوا قبروں کا ہے ہم جدھر جدھر جائیں۔ ہمارا عہد تو ایک عہد ناسپاساں ہے، چڑھاوا قبروں کا ہے ہم جدھر جدھر جائیں۔ یہ کھیل دھوپ کا تھا چھاؤں تو ملی ہی نہیں، یہ کھیل دھوپ کا تھا چھاؤں تو ملی ہی نہیں، ہے ساتھ سایہ اسے لے کے ہم کدھر جائیں۔ یہ کھیل دھوپ کا تھا چھاؤں تو ملی ہی نہیں، ہے ساتھ سایہ اسے لے کے ہم کدھر جائیں۔ ہوا کے دوش پہ ہوں گے کسی دھماکے میں، ہوا کے دوش پہ ہوں گے کسی دھماکے میں، سب ایک ساتھ رہیں ہم کہ پھر بکھر جائیں۔ رکے رہے تو کہیں یوں نہ ہو کہ مر جائیں، کھلا ہوا ہے اشارہ چلو گزر جائیں۔ رواں ہیں سڑکوں پہ جو لوگ کیا وہ زندہ ہیں، اگر ہیں زندہ کہو ان سے اپنے گھر جائیں۔ بہت شکریہ جی، میں آپ کا بہت ممنون ہوں کہ آپ نے مجھے اپنا کلام پیش کرنے کا موقع فراہم کیا، بہت شکریہ۔ وہ پیش کرنا چاہوں گا۔ یہ ایک خاص کیفیت میں لکھی گئی نظم ہے، جناب صدر مجلس کی اجازت سے اس کا عنوان ہے اسم اعظم۔ کہ مجھ کو گہنا گئی میری تیرا شبی، مجھ کو گہنا گئی میری تیرا شبی، ناگ وحشت کا ڈسنے لگا ذات کو، جن پہ تھا زوم سارے وہ گرزیست کے، علم و عقل و ہنر بندگی شاعری دوستی، سارے بے رنگ ہو کے فنا ہو گئے۔ چارہ گر جس سے دامن چھڑانے لگے، ایسی بیکار بے آسرا زندگی، بوجھ ذلت کا دامن سے لپٹا ہوا، بوجھ ذلت کا دامن سے لپٹا ہوا، دو قدم پہ تھا مایوسیوں کا گھڑا، اور بستر مرگ پر آخری شام تھی، بستر مرگ پر آخری شام تھی، ٹوٹتی شام میں چشم بیمار سے ایک اشک ندامت روانہ ہوا، ٹوٹتی شام میں چشم بیمار سے ایک اشک ندامت روانہ ہوا، آخری اشک تھا، آخری اشک تھا، اس سے پہلے کہ بیمار دم توڑ دے معجزہ ہو گیا، اس سے پہلے کہ بیمار دم توڑ دے معجزہ ہو گیا۔ ایک آہٹ ہوئی، ایک آہٹ ہوئی، کوئی جھونکا ہوا کا یا خوشبو تھی وہ، چاند سا جیسے کوئی تھا روشن ہوا، نام لکھا ہوا تھا وہ دیوار پر، میں نے آنکھیں ملیں نام ظاہر ہوا، میں نے آنکھیں ملیں نام ظاہر ہوا، اس میں اعظم تھا وہ، اس میں اعظم تھا وہ، نام احمد تھا وہ، مصطفیٰ مجتبیٰ یعنی جان مسیحا محمد تھا وہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں نے آنکھیں ملیں نام ظاہر ہوا، اس میں اعظم تھا وہ، نام احمد تھا وہ، مصطفیٰ مجتبیٰ یعنی جان مسیحا محمد تھا وہ۔ دفتن میں نے اس نام کو چوم کر اپنی رستی ہوئی آنکھ پر رکھ لیا، دفتن
میں نے اس نام کو چوم کر اپنی رستی ہوئی آنکھ پر رکھ لیا، چشم بیمار سے ایک جھڑی لگ گئی، چشم بیمار سے ایک جھڑی لگ گئی، ایک معطر سی بارش میں دھلنے لگے داغ ذلت گناہ ساری مایوسیاں، ایک معطر سی بارش میں دھلنے لگے داغ ذلت گناہ ساری مایوسیاں، دست رحمت نے ایسا سہارا دیا زندگی مل گئی، دست رحمت نے ایسا سہارا دیا زندگی مل گئی، روشنی مل گئی، شکر تیرا خدا، مرحبا مصطفیٰ، مرحبا مصطفیٰ۔ جزاک اللہ۔ کاروانی ادب اور یو کے ٹائم برطانیہ کا شکریہ، خاص طور پر شہزاد بیگ کا شکریہ کہ اس نے بیاد فیض مشاعرے میں شرکت کا موقع دیا۔ کچھ متفرق اشعار۔ درد ہاتھوں میں رہا، تاثیر دل کو دھو گئی، درد ہاتھوں میں رہا، تاثیر دل کو دھو گئی، رنگ پھیکے پڑ گئے، تصویر میری ہو گئی، اور کتنے مردہ خواب بھی تعبیر لے کر آ گئے، ایک زندہ آرزو کچھ بیج غم کے بو گئی، وقت کی اس منصفی پر بھی مقدمہ چاہیے، دل دھڑکتا رہ گیا، تقدیر کیسے سو گئی۔ اور ایک غزل کہ درد کی تفسیر میں اب زخم کھولا جائے گا، درد کی تفسیر میں اب زخم کھولا جائے گا، دل جلانے کے لیے پھر غم ٹٹولا جائے گا، آنکھ جیسے کھل چکی ہے، سر میں سودا بھی نہیں، سو کہانی کا اب ایک حرف تولا جائے گا، فیصلہ ہے ہر صداقت کو رگیدا جائے گا، سچ کے سارے رنگ لے کر مکر گھولا جائے گا، سب خسو خاشاک ہیں بس اس گواہی کے لیے، کرگسوں کی سرزنش کو اب ممولا جائے گا، سامراجی طاقتوں کی تاج پوشی کے لیے جھوٹ کی تشہیر ہوگی، خوب بولا جائے گا۔ اور غزل کے کچھ اشعار ہیں۔ ہماری شکیں پر صلیبیں گڑی ہیں، ہماری شکیں پر صلیبیں گڑی ہیں، سوالوں کے قد سے فصیلیں بڑی ہیں، مجسم ہوا سچ تو مارا گیا ہے، یہ منصف اسی سلسلے کی کڑی ہیں، ہمارے یہ صدمے دعا کھا گئے ہیں، کرامات کی زرد مہریں کھڑی ہیں، کھلونے سفر پر روانہ ہوئے ہیں، محقق کے ہاں داستانیں پڑی ہیں، کوئی اس عمل کی وضاحت کرے گا، کوئی اس عمل کی وضاحت کرے گا، جہالت پہ کیوں کر دلیلیں جڑی ہیں، اور وفا کے اندر کا پانی بھی کھارا، انا کی یہ مردہ سی جھیلیں کھڑی ہیں، دعا آنسوؤں کی لڑی بن گئی ہے، بہاروں کے موسم میں شاخیں جھڑی ہیں۔ کاروان ادب اور اردو ٹائم ٹی وی کے ناظرین سے مخاطب ہوں بیاد فیض احمد فیض عالمی فیسٹیول کے موقع پر، اور میں سپاس گزار ہوں محترم صابر رضا اور محترم شہزاد بیگ کا کہ انہوں نے آپ سے مخاطب ہونے کا موقع فراہم کیا۔ ایک غزل آپ کی نظر کرتا ہوں۔ نخل ممنوعہ کے رخ دوبارہ گیا، میں تو مارا گیا، نخل ممنوعہ کے رخ دوبارہ گیا، میں تو مارا گیا، عرش سے فرش پر کیوں اتارا گیا، میں تو مارا گیا، اور جو پڑھا تھا کتابوں میں وہ اور تھا، زندگی اور ہے، جو پڑھا تھا کتابوں میں وہ اور تھا، زندگی اور ہے، میرا ایمان سارے کا سارا گیا، میں تو مارا گیا، غم چمکنے لگا، زندگی بجھ گئی، عقل جاتی رہی،
غم چمکنے لگا زندگی بجھ گئی عقل جاتی رہی عشق کے کھیل میں کیا تمہارا گیا میں تو مارا گیا اور مجھ کو تو ہی بتا دست و بازو میرے کھو گئے ہیں کہاں مجھ کو تو ہی بتا دست و بازو میرے کھو گئے ہیں کہاں اے محبت میرا ہر سہارا گیا میں تو مارا گیا اور شعر عرض کرتا ہوں کہ مجھ کو گھیرا ہے طوفان نے اس قدر کچھ نہ آئے نظر مجھ کو گھیرا ہے طوفان نے اس قدر کچھ نہ آئے نظر میری کشتی گئی یا کنارا گیا میں تو مارا گیا اور عشق لاچار ہے شاعری ہو چکی میں میسر نہیں عشق لاچار ہے شاعری ہو چکی میں میسر نہیں میں تو مارا گیا میں تو مارا گیا میں تو مارا گیا اور مکتب کی سماعتوں کی نظر کر کے اجازت چاہوں گا کہ مدعی بارگاہ محبت میں فرتاش تھے اور بھی مدعی بارگاہ محبت میں فرتاش تھے اور بھی نام میرا ہی لیکن پکارا گیا میں تو مارا گیا نخل ممنوعہ کے رخ دوبارہ گیا میں تو مارا گیا عرش سے فرش پر کیوں اتارا گیا میں تو مارا گیا حسن سماعت کا بہت بہت شکریہ میری جادوگری سے بنتی نہیں میری جادوگری سے بنتی نہیں شکل وہ شاعری سے بنتی نہیں شکل وہ شاعری سے بنتی نہیں تبھی دیوار پر لگا دیا ہے تبھی دیوار پر لگا دیا ہے پہلے دن سے گھڑی سے بنتی نہیں تبھی دیوار پر لگا دیا ہے پہلے دن سے گھڑی سے بنتی نہیں وہ ادھر منہ بنا کے بیٹھی ہے وہ ادھر منہ بنا کے بیٹھی ہے اور ادھر زندگی سے بنتی نہیں وہ ادھر منہ بنا کے بیٹھی ہے اور ادھر زندگی سے بنتی نہیں ویسے بنتی ہے صرف اس سے میری ویسے بنتی ہے صرف اس سے میری اور کبھی صرف اسی سے بنتی نہیں ویسے بنتی ہے صرف اس سے میری اور کبھی صرف اسی سے بنتی نہیں چائے اچھی بنا تو لیتا ہوں چائے اچھی بنا تو لیتا ہوں جب وہ آئے خوشی سے بنتی نہیں اتنی پیاری ہے وہ کہ اس کی حسن اتنی پیاری ہے وہ کہ اس کی حسن ٹھیک فوٹو کسی سے بنتی نہیں اتنی پیاری ہے وہ کہ اس کی حسن ٹھیک فوٹو کسی سے بنتی نہیں تبھی دیوار سے لگا دیا ہے پہلے دن سے گھڑی سے بنتی نہیں دوستو اس کرونائی بے ادب موسم کے باوجود بیاد فیض آن لائن مشاعرے کے انعقاد پر میں کاروان ادب اور اردو ٹائم ٹی وی برطانیہ کی پوری ٹیم کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ یہ سلسلہ یوں ہی چلتا رہے لیجئے اب چند اشعار عرض کرتا ہوں کہ یہ دیکھیے گا مطلب دیکھیے گا کہ ساری دنیا سے ماورا ہو جاؤں ساری دنیا سے ماورا ہو جاؤں میں اگر جسم سے رہا ہو جاؤں ساری دنیا سے ماورا ہو جاؤں
میں اگر جسم سے رہا ہو جاؤں، میرے اپنے کئی مسائل ہیں، میرے اپنے کئی مسائل ہیں، کیا پڑی ہے کہ میں خدا ہو جاؤں، میرے اپنے کئی مسائل ہیں، کیا پڑی ہے کہ میں خدا ہو جاؤں، اور زندگی اتنی بھی سزا مت دے، زندگی اتنی بھی سزا مت دے، میں تیرے سامنے کھڑا ہو جاؤں، زندگی اتنی بھی سزا مت دے، میں تیرے سامنے کھڑا ہو جاؤں، اور ایک ذرا کن کا لفظ کہہ کر دیکھ، ایک ذرا کن کا لفظ کہہ کر دیکھ، کہہ دیا ہے تو بول کیا ہو جاؤں، ایک ذرا کن کا لفظ کہہ کر دیکھ، کہہ دیا ہے تو بول کیا ہو جاؤں، اور عین ممکن ہے رقص کرتے ہوئے میں تیرے سامنے ہوا ہو جاؤں، عین ممکن ہے رقص کرتے ہوئے میں تیرے سامنے ہوا ہو جاؤں، یہ عشق ہے اسے پھولوں میں تولا جاتا ہے، یہ عشق ہے اسے پھولوں میں تولا جاتا ہے، یہ لفظ وہ ہے جو آنکھوں سے بولا جاتا ہے، یہ عشق ہے اسے پھولوں میں تولا جاتا ہے، یہ لفظ وہ ہے جو آنکھوں سے بولا جاتا ہے، اور سوال میری محبت کا مجھ سے آج نہ پوچھ، سوال میری محبت کا مجھ سے آج نہ پوچھ، شراب پی کے کہاں جھوٹ بولا جاتا ہے، سوال میری محبت کا مجھ سے آج نہ پوچھ، شراب پی کے کہاں جھوٹ بولا جاتا ہے، اور میاں یہ شیر یہ کوزے یوں ہی نہیں بنتے، میاں یہ شیر یہ کوزے یوں ہی نہیں بنتے، کہ پہلے خون میں مٹی کو گھولا جاتا ہے، کہ پہلے خون میں مٹی کو گھولا جاتا ہے، اور اصل میں خواجہ سراؤں کی طرح ہوتے ہیں، اصل میں خواجہ سراؤں کی طرح ہوتے ہیں، لوگ کچھ بانچ دعاؤں کی طرح ہوتے ہیں، اصل میں خواجہ سراؤں کی طرح ہوتے ہیں، لوگ کچھ بانچ دعاؤں کی طرح ہوتے ہیں، اور ان کے سینوں میں کہاں ہوتا ہے اولاد کا غم، ان کے سینوں میں کہاں ہوتا ہے اولاد کا غم، یہ فرشتے کہاں ماؤں کی طرح ہوتے ہیں، یہ فرشتے کہاں ماؤں کی طرح ہوتے ہیں، اور ہم درختوں کی طرح ملتے ہیں انسانوں سے، ہم درختوں کی طرح ملتے ہیں انسانوں سے، ہم کڑی دھوپ میں چھاؤں کی طرح ہوتے ہیں، ہم کڑی دھوپ میں چھاؤں کی طرح ہوتے ہیں، اور اس کے چہرے کے لیے کوئی بھی تشبیہ نہیں، اس کے چہرے کے لیے کوئی بھی تشبیہ نہیں، پھول جس شخص کے پاؤں کی طرح ہوتے ہیں، اس کے چہرے کے لیے کوئی بھی تشبیہ نہیں، پھول جس شخص کے پاؤں کی طرح ہوتے ہیں، اور وجد میں شعر نہیں کہتے ہیں رم کرتے ہیں، وجد میں شعر نہیں کہتے ہیں رم کرتے ہیں، ارے میر کیا عشق کرے گا کہ جو ہم کرتے ہیں، وجد میں شعر نہیں کہتے ہیں رم کرتے ہیں، میر کیا عشق کرے گا کہ جو ہم کرتے ہیں، اور دل پہ کرتے ہیں جو چھڑکاؤ تیری یادوں کا، دل پہ کرتے ہیں جو چھڑکاؤ تیری یادوں کا، ہم تیری آگ سے اس درد کو کم کرتے ہیں، اور آخری شعر دیکھیے گا کہ دوستا عشق کا آسیب اتر جائے گا، دوستا عشق کا آسیب اتر جائے گا، سامنے بیٹھ تیرے سینے پہ دم کرتے ہیں، دوستا عشق کا آسیب اتر جائے گا، سامنے بیٹھ تیرے سینے پہ دم کرتے ہیں۔ بہت شکریہ جی۔ نئی ہے کہ پرانی ہے میری، ہاں آئینے تو نے مجھے شکل دکھانی ہے میری۔ واہ واہ واہ، اچھا مطلب ہے۔ حال خط اپنا پتہ آپ بتا دیتے ہیں، اچھا رنگے غازہ نے کہاں عمر چھپانی ہے۔ کیا بات ہے، واہ واہ۔ ایک پیتل کی انگوٹھی تھی میری، ایک پیتل کی انگوٹھی تھی میری پاس تیرے، کیا کوئی اس کے علاوہ بھی نشانی ہے میری؟ کیا بات ہے، کیا زمانہ ہے پتل کی گل ہوئی، واہ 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 واہ۔ ایک پیتل کی انگوٹھی واہ واہ، میری پاس تیرے، کیا کوئی اس کے علاوہ بھی نشانی ہے میری؟ واہ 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 واہ۔ دوسری بار میرا نام چھپا لوں، دوسری بار میرا نام بلانے والے، ایک بار اور تجھے یاد دہانی ہے۔ واہ واہ، یاد دہانی ہے، جواب نہیں۔
तो जिसे मेरी सफाई में उठा लाया है, हाँ इस सहीफे में तो एक और कहानी है। हाँ, वाह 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 वाह, क्या बात है। ये तो बिल्कुल फैज अहमद फैज वाला रंग है इन दोनों अशार में। बस ये दो एक गज़ल फैज़ अहमद फैज़ साहब की ज़मीन में। जब अहले दिल के आंसू बिखरने लगते हैं, सभी ज़माने तुझे याद करने लगते हैं। जब अहले दिल के आंसू बिखरने लगते हैं, सभी ज़माने तुझे याद करने लगते हैं। दियारे जाम में उतरती है जब तेरी खुशबू, सुखन के रंग फिजा में उभरने लगते हैं। दियारे जाम में उतरती है जब तेरी खुशबू, सुखन के रंग फिजा में उभरने लगते हैं। हमें पसंद असीरी सो हम कफस में भी, निसार उगते परों को कतरने लगते हैं। हमें पसंद असीरी सो हम कफस में भी, निसार उगते परों को कतरने लगते हैं। दवा के हाथ बढ़ाते हैं उनकी रोज़ी को, परिंदे जब भी ज़मीं पर उतरने लगते हैं। दुआ के हाथ बढ़ाते हैं उनकी रोज़ी को, परिंदे जब भी ज़मीं पर उतरने लगते हैं। सफ़र की धूप जब आँखों में उड़ने लगती है, तो मंजिलों के मुकद्दर संवरने लगते हैं। सफ़र की धूप आँखों में उड़ने लगती है, सफ़र की धूल जब आँखों में उड़ने लगती है, तो मंजिलों के मुकद्दर संवरने लगते हैं। जमाले यार चमकता है तीरा बख्ती से, तो फैज़ दिल में सितारे उभरने लगते हैं। जमाले यार चमकता है तीरा बख्ती से, तो फैज़ दिल में सितारे उभरने लगते हैं। बहुत शुक्रिया जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब फैज़ अहमद फैज़ को नज़र अक़ीदत पेश करने के तौर पर उन्हीं की ज़मीन में एक गज़ल पेश कर रहा हूँ। इसका मिसरा इस तरह है, नहीं है कोई भी मौसम बहार का मौसम। मतलब अर्ज़ कर रहा हूँ, अगर नसीब न हो उसके प्यार का मौसम, अगर नसीब न हो उसके प्यार का मौसम, मुझे कबूल है रंजे हज़ार का मौसम। अगर नसीब न हो उसके प्यार का मौसम, मुझे कबूल है रंजे हज़ार का मौसम। और मिसरा मतलब सानी में गिरा लगाई है, खिले ना दिल में अगर एतबार का मौसम, खिले ना दिल में अगर एतबार का मौसम, नहीं है कोई भी मौसम बहार का मौसम। जो दे गया है मुझे इंतज़ार का मौसम, मतलब सालिस, जो दे गया है मुझे इंतज़ार का मौसम, उसी के पास है मेरे करार का मौसम। जो दे गया है मुझे इंतज़ार का मौसम, उसी के पास है मेरे करार का मौसम। शेर अर्ज़ कराऊँ कि सबा बिखेरे ना खुशबुए यादे यार अभी, सबा बिखेरे ना खुशबुए यादे यार अभी, अभी चमन में है गर्दो गुबार का मौसम, अभी चमन में है गर्दो गुबार का मौसम। और नहीं है उससे मुलाकात की कोई उम्मीद, नहीं है उससे मुलाकात की कोई उम्मीद, खुदा करे कि ना आए बाहर का मौसम। नहीं है उससे मुलाकात की कोई उम्मीद, खुदा करे कि ना आए बाहर का मौसम। और शेर मुलाज़ा फरमाइए, इस इंतज़ार में सारे बदन पे आँखें हैं, इस इंतज़ार में सारे बदन पे आँखें हैं, कि आने वाला है दीदार यार का मौसम। इस इंतज़ार में सारे बदन पे आँखें हैं, कि आने वाला है दीदार यार का मौसम। और शेर मुलाज़ा हो, बाहर आई दबे पाँव और चली भी गई,
बहार आई दबे पाँव और चली भी गई, रूह से गुल पे न उतरा सिंगार का मौसम। बहार आई दबे पाँव और चली भी गई, रूह से गुल पे न उतरा सिंगार का मौसम। मक्ता पेश कर रहा हूँ। गज़ब है क्या कि नसीम उसका इल्तिफात भी है, गज़ब है क्या कि नसीम उसका इल्तिफात भी है, बस एक लम्हा नापायदार का मौसम। गज़ब है क्या कि नसीम उसका इल्तिफात भी है, बस एक लम्हा नापायदार का मौसम। अगर नसीब न हो उसके प्यार का मौसम, मुझे कबूल है रंजे हज़ार का मौसम। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी समातों का पर ममनून हूँ। जज़ाकल्लाह। जनाब सदर, जैसा कि सर चश्मे विजदान से निकली है वो एक रौ, बनती है जो अशआर का बहता हुआ दरिया। विजदान को इल्हाम से निस्बत है बस इतनी, ये आबे रियाजत है तो वो नहर जुबैदा। हातिफ का सुखन हो के हकायक के मुआरिफ, बुनियाद है आमाल का तपता हुआ सहरा। कहना है ये मकतब का अदब सिर्फ अदब है, मुन्नाद ये कहते हैं कि है कार मसीहा। इन कुलियों से तंग आके कहा अहले कलम ने, सच्चाई का बेगोरो कफन रक्सा है लाशा। ये कैस का सौदा है, ये लैला का है महमिल, यूसुफ का तमाशा है खराबात जुलेखा। हो सकते नहीं खुश्क तखालीक के चश्मे, हो सकते नहीं खुश्क तखालीक के चश्मे, दुनिया का खुली आंखों से देखा हो तमाशा। वाबस्ता है खालिक का कलम अहले जहां से, वो उनके लिए बुनता है अनवार का कपड़ा। जिस रोज पहन लेगी सहर सूत की गुदड़ी, हो जाएगा रूपोश हरीरे शबे जल्दा। करता है जो फनकार तवाफे दरे तहकीक, आसाब पे बांधे हुए एहराम सुरैया। तय करता है वो कहरे मानी के खला को, इदराक सिफत बर्क पे एक आन में तन्हा। हर जर्रा चमक उठता है मानिंद सुरैया, जब तूरे तजल्ली से मिला हो यद बैजा। बहुत शुक्रिया।